बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम मामला जो है वो है सानिया 9 मई के मुल्ज़मान का मिलिट्री ट्रायल। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में 9 मई के मुल्ज़मान के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर आज फिर समाअत हुई। अब ये हुआ क्या है आपके सामने है कि तकरीबन फ़ौजी अदालतों ने जो है वो 85 मुल्ज़मान को सज़ाएँ सुना दी और उसमें से कुछ मुल्ज़मान यानी 13 मुल्ज़मान हैं जिनकी रहम की अपीलें भी जो है वो मंजूर करते हुए उनको रिहा भी कर दिया। बाकी मुल्ज़मान को जो है मुख्तलिफ जेलों में जो है वो शिफ्ट कर दिया। कुछ कोट लखपत जेल लाहौर में चले गए, कुछ अडियाला में आ गए और कुछ जो खैबर पख्तूनख्वा के थे वो खैबर पख्तूनख्वा की जेलों में चले गए होंगे। तो यूँ मिलिट्री कोर्ट ने जो तो सज़ाएँ सुनाई हैं, लेकिन मिलिट्री कोर्ट ने ये सज़ाएँ जो हैं वो ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की फ़ैसले की रोशनी में सुनाई हैं। अब आप जितना भी तनकीद करें लेकिन हक़ाइक़ मसख़ नहीं किए जा सकते। हकीकत ये है कि ख़ुद जो दरख्वास्त गुज़ार हैं, इवन कि आपको बताऊँ हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी, ठीक है, इनके एक बेटे हैं जी एहसान नियाज़ी, उनको भी मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया गया। तो हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी एतज़ाज़ एहसान जो तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है जिन्होंने दरख्वास्त दायर की थी और इसी तरीके से और भी मुतअद्दिद दरख्वास्त गुज़ार थे, इन्होंने जो है ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्तदा की थी 13 दिसंबर 2025 को और ये कहा था कि जी जिन मुल्ज़मान को सज़ाएँ ट्रायल मुकम्मल हो चुका है उनको सज़ाएँ सुना दी जाएँ ताकि वो आम जेलों में जो है वो मुंतकिल हो जाएँ। तो फिर उस पर बेंच ने सज़ाएँ सुनाई थी। लेकिन आप तनकीद बेशक करें, लेकिन ख़ुद अदालती सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पर उनको ये कहा गया था। और आज इसी चीज़ का मैं आपको बताऊं कि हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो एहसान नियाज़ी के वालिद साहब समझे हैं बल्कि, ठीक है, उन्होंने आज आके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में एक मुद्दा इख्तियार किया। वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को कहते हैं कि देखें, आपने बड़ी शफ़क़त फरमाई, आपने हुक्म दिया कि मिलिट्री कोर्ट्स जो है वो सज़ाएँ सुनाएँ, तो उन्होंने कहा मिलिट्री कोर्ट्स ने सज़ाएँ सुना दी और उसके बाद अब ये लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ जेलों में मुंतकिल हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि मेरे बेटे सिमायत 22 मुल्ज़मान जो है वो लाहौर की या पंजाब की जेलों में जो है वो मुंतकिल हुए हैं। ताहम उन्होंने शिकवा ये किया कि उनके साथ जो है वो बड़ा सेंसिटिव और उस पर रखा हुआ है, बड़ी हसास जगह पे रखा हुआ है और आम कैदियों जैसा उनके साथ सलूक नहीं हो रहा। जो जेल मैनुअल हैं उसके मुताबिक उनके साथ वो रवैया नहीं रखा जा रहा। तो इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि क्या ये अंडर ट्रायल कैदी नहीं है, कैदी हैं, इन्हें तो सज़ाएँ हो चुकी हैं, तो ये अंडर ट्रायल नहीं है, तो फिर तो जेल मैनुअल इन पे का इतलाक़ होगा अगर जेलों में मुंतकिल हो चुके हैं। तो इस पर अदालत ने जो है वो फिर पंजाब हुकूमत से फ़ौजी अदालतों से सज़ा याफ्ता मुजरमान से मुतल्लिक जो है वो रिपोर्ट तलब कर ली है, कल अभी पेश की जाए। और इसके साथ साथ इस केस में एक अहम चीज़ ये हुई कि आज भी जितने केसेस समाअत के लिए मुकर्रर थे उन तमाम केसेस को मुलतवी कर दिया गया। उन्होंने कहा कि आज हम सिर्फ यही केस सुनेंगे और कल के लिए भी जो केसेस समाअत के लिए लगने हैं उनको भी मुलतवी कर दिया गया। कल भी यही केस सिर्फ समाअत के लिए लगेगा। इस पर अदालत चाहती है कि हम पहले ये मामला इनसेंसिटिव है, इस मामले पर समाअत पूरी कर लें। और ख्वाजा हारिस जो वकील हैं वज़ारत दिफा के, उसको अदालत ने कहा कि आप अपनी समाअत जो है वो दलाइल जो हैं वो मुकम्मल कर लें। बहरहाल दौरान समाअत जो है जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि इस केस के दो हिस्से हैं। एक जो मरकज़ी केस था उसका जो फ़ैसला आया उसमें जो आर्मी एक्ट की शिक्कों को कलअदम करार दिया गया, एक तो वो हिस्सा है। दूसरा हिस्सा ये है कि क्या सिविलियन का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता। तो हम इन दोनों चीज़ों को जो है वो यहाँ पे देख रहे हैं। वज़ारत दिफा ने कहा कि जब वज़ारत दिफा का वकील ख्वाजा हारिस है, उन्होंने अदालत में कहा कि जब आर्म्ड फोर्सेस के फ़रज़ की अंजाम दही में कोई शहरी मुदाखलत करे तो वो उस पर आर्मी एक्ट का इतलाक़ होता है। ये बड़ी वाज़ेह बात की उन्होंने कहा। इस पर जस्टिस जमाल खान ने कहा कि आर्मी एक्ट को तो सिर्फ मुसल्लह अफवाज तक महदूद रखा गया था,
اس پر وکیل وزارت دفاع نے کہا کہ افواج پاکستان کے لوگ بھی عام شہری ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ فوجی معاملات میں اگر عام شہریوں کی جانب سے مداخلت کی جاتی ہے تو پھر فوج کو رائٹ بن جاتا ہے کہ وہ ان کا ٹرائل جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت کرے۔ اس پر جسٹس جمال خان نے کہا کہ وزارت دفاع اس میں اپیل کس نے کی ہے، تو بتایا گیا وزارت دفاع نے۔ تو انہوں نے کہا کہ وزارت دفاع ایگزیکٹو ادارہ ہے، آئین میں جو اختیارات ہیں، اختیارات کی تقسیم بڑی واضح ہے، ایگزیکٹو عدلیہ کا کردار ادا نہیں کر سکتی۔ وکیل نے کہا کہ جسٹس جمال خان نے کہا کہ فوجی عدالتوں کے کیس میں یہی بنیادی آئینی سوال ہے۔ وکیل وزارت دفاع نے عدالت کو بتایا کہ اگر کوئی فورم دستیاب نہ ہو تو پھر ایگزیکٹو فیصلہ کر سکتی ہے۔ قانون میں انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کا فورم جو ہے وہ موجود ہے، اور یہ جمال خان نے کہا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کچھ ہوا ہے تو جو سیولین ہیں ان کا ٹرائل جو ہے وہ آرمی ایکٹ نہیں، پھر انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں ہو سکتا ہے۔ بہرحال جسٹس جمال خان مندوخیل نے پوچھا کہ اگر کوئی چیک پوسٹ ہے اور اس پہ کوئی فوجی تعینات ہے اور کوئی سیولین جو ہے وہاں پہ جانے کی کوشش کرتا ہے اور فوجی جو ہے وہ ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے کہ آپ کا یہاں پہ ممنوع ہے، آپ نے نہیں آنا، تو وہ پھر بھی اگر ضد کرتا ہے تو کیا ایسے شخص کا کہیں پہ ٹرائل کہاں پہ ہوگا؟ کیا اس کا آرمی ایکٹ پر اس کا اطلاق ہوگا یا اس کا ٹرائل سیولین میں ہوگا؟ اس پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آرمی ایکٹ کی اگر ہم شکوں کو دیکھیں تو وہ واضح ہیں کہ کن کا اطلاق، کن پر ان کا اطلاق ہوگا، کن پر نہیں ہوگا۔ اور اس حوالے سے جو ہے وہ جسٹس جمال خان نے کہا کہ آرمی ایکٹ جو ہے وہ ایکسکلوزیولی آرمڈ فورسز کے لیے ہے۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ قانون تو قانون ہوتا ہے، قانون جو ہے وہ اس کا اطلاق سیولین پہ بھی ہوتا ہے، شہر عام پہ بھی ہوتا ہے، اس کو ہم وہ نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے کہا کہ ویسے بھی آرمی ایکٹ میں کئی کیٹیگریز ہیں، اگر ہم ان کیٹیگریز کو دیکھتے ہیں تو پھر یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے کہ ان سیولینز جو فرائض میں آرمی کے فرائض میں، آرمی کے معاملات میں مداخلت کے مرتکب ہوتے ہیں یا ہوں گے یا ہیں، تو یا کو کسی قسم کا کوئی رکھنا ڈالتے ہیں آرم فورسز کے فرائض کے اندر، ان کے امور کے اندر، تو پھر ان کا جو ٹرائل ہے وہ تو جو ہے وہ ملٹری ٹرائل ہوگا اور اس کی گنجائش موجود ہے، ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے۔ تو اس پر جسٹس جمال خان نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس کو آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، اور یہ کہ سیولین جو ہے ان کو تو بنیادی انسانی حقوق کے تحت بہت ساری چیزیں ان کا اطلاق ہوتا ہے۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 175 کا جو ہے وہ ان پر جو ہے وہ ان اشخاص پر جن کا ملٹری ٹرائل ہوگا یا ملٹری ٹرائل کے اندر ملٹری ایکٹ میں ٹرائل کیے جا رہے ہیں، ان کا ان پر اطلاق نہیں ہوگا۔ تو بہرحال یہ اہم چیزیں ہیں۔ اب معاملہ اس سمجھ جا رہا ہے کہ کیا آیا، اصل چیز یہ ہے اس میں جیسے محمد علی مظہر نے کہا 2 پوائنٹ بڑے اہم ہیں۔ ایک تو اگر وہ جو شکے آرمی ایکٹ کی اڑائی گئی ہیں سپریم کورٹ کے اعجاز الاحسن والے فیصلے میں، ایک وہ میٹر ہے، ایک سیولین کا میٹر ہے۔ اب یہ معاملہ کا کچھ کنکلیوڈ ہوتے ہوئے نظر تو آ رہا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ آگے اس معاملے پر کیسے سماعت ہوتی ہے اور کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ آیا سپریم کورٹ اجازت دے دیتی ہے کہ ملٹری میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں دیتی؟ اگر نہیں دیتی تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ساری چیزیں اس وقت سامنے آئیں گی جب سپریم کورٹ اس حوالے سے کوئی حتمی کنکلوژن پہ پہنچے گی۔ تو بہرحال سماعت آج بھی جاری تھی، کل بھی جاری رہے گی، تو ہوپ فلی شاید اسی ویک اس کا سماعت کنکلیوڈ ہو تو ہی کوئی چیز سامنے آ سکتی ہے۔ بہرحال جو بھی ہوگا ہم آپ کو آگاہ کریں گے، اس وقت تک جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔